आज हम तलावत खुदाबंदी करेंगे और हमने चौथे बाब की 5वीं आयत तक देखा था और आज हम 6ठी आयत से 6ठी 7वीं 8वीं 9वीं 10वीं आयत तक जो है हम 10वीं 5 आयत पढ़ेंगे। 10वीं आयत तक हम पढ़ लेते हैं, तलावत कर लेते हैं 10वीं 11वीं आयत तक और चौथे बाब की 6ठी आयत से हम 10वीं 11वीं आयत तक जो है तलावत करेंगे। तो मेरी इल्तिमास है बाजी फ्रिया से कि वो आए तलावत खुदाबंदी करे। हालेलुया, थैंक यू जीसस। आज सुबह हम खुदा उनके जिंदा कलाम में से पढ़ेंगे 2 करंथियों उसका 4था बाब उसकी 6 आयत से 12 आयत तक। जी 12 आयत तक। इसलिए कि खुदा ही है जिसने फरमाया कि तारीकी में से नूर चमके और वही हमारे दिलों में चमका ताकि खुदा की जलाल की पहचान का नूर यीशु मसीह के चेहरे से जलवागर हो। लेकिन हमारे पास ये खजाना मट्टी के बर्तनों में रखा है ताकि ये हद से ज़्यादा कुदरत हमारी तरफ से नहीं बल्कि खुदा की तरफ से मालूम हो। हम हर तरह से मुसीबत तो उठाते हैं लेकिन लाचार नहीं होते, हैरान तो होते हैं मगर ना उम्मीद नहीं होते, सताए तो जाते हैं मगर अकेले नहीं छोड़े जाते, गिराए तो जाते हैं लेकिन हिलाक नहीं होते। हम हर वक्त अपने बदन में यीशु की मौत लिए फिरते हैं ताकि यीशु की जिंदगी भी हमारे बदन में जाहिर हो, क्योंकि हम जीते जी यीशु की खातर हमेशा मौत के हवाले किए जाते हैं ताकि यीशु की जिंदगी भी हमारे फानी जिस्म में जाहिर हो। पस मौत तो हम में अक्सर असर करती है और जिंदगी तुम में। खुदा के जिंदा कलाम के पढ़े और सुने जाने पर उसकी बरकत हो। आमीन आमीन। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, थैंक यू जीसस। आए कलाम मुकद्दस को मेरे साथ खोलिए। सॉरी मैं उस तरफ गया था पर मैं नाम नहीं देख सका, मेरे सामने जो नाम थे मेरा ध्यान नहीं रहा, लेकिन तो भी कुछ एक नाम मैंने पढ़े हैं। हारिस जोसेफ को, हारिस राजपूत को हम गुड मॉर्निंग कहते हैं और साथ ही बुजुर्ग शमौन मसीह को गुड मॉर्निंग कहते हैं और जितने यहाँ चर्च में मौजूद हैं, बिनिश को, बाजी फ्रिया को, भाई नोमी को, रफ़ाया को और भाई आसफ को, जुनेद को गुड मॉर्निंग कहते हैं। और सॉरी मैं नाम को नहीं पीछे कर ऊपर नीचे कर देख सका, तो भी जितने ऑनलाइन हैं उनको भी हम गुड मॉर्निंग कहते हैं। तो आखिर तक बने रहें ताकि जब आखिर में हम अपने मैसेज को कंप्लीट करें तो फिर मैं आपके लिए नाम बनाम आपके ख़ानदान के लिए बरकत चाहूँगा। हर रोज़ मुझे खुशी होती है जब मैं अपने चर्च के लोगों के लिए, अपने मुल्क के लिए, जितने लोग चर्च में मौजूद होते हैं, हर रोज़ उनके लिए बरकत के कलमात को जारी करते हैं और दुआ करते तो खुदा यकीनन उन्हें बरकत देता है। सो आए चौथे बाब में हम हैं और अब थोड़ा सा मैं चौथे बाब के शुरू को थोड़ा सा रिपीट करना चाहता हूँ ताकि मैं और आप समझ सकें कि कल हम हफ्ते के रोज़ क्या हम बात कर रहे थे। आए ज़रा देखिए। तो चौथे बाब की पहली 6 जो आयात हैं, पौलुस ये बताता है कि खुशखबरी की वाज़े मुनादी करने का फ़र्ज़ है हम पर। मुनादी जब हमने खुशखबरी की करनी है तो वाज़े मुनादी करनी हम पर फ़र्ज़ है। तो उसमें हमने पहली आयत में ये देखा कि खिदमत में हिम्मत नहीं हारते और फिर क्यों नहीं हारते, क्योंकि खुदावन जो है वो उन्हें कुव्वत और ज़ोर देता है। फिर एक और वो बात करता है कि हम कलाम में अमेजिश नहीं करते। हमने इसको बड़ी डिटेल से देखा है और 2 तरह से हम खुदा के कलाम को, एक तो कलाम में अमेजिश नहीं करते, दूसरा 2 तरह से हम खुदा के कलाम को बयान करते, एक सादा तरीके से, दूसरा अपने किरदार से लोगों के दिलों में नेकी बिठाते हैं। फिर तीसरी आयत में हमने सीखा था कि खुशखबरी पर पर्दा पड़ा है, तो वो बताया कि क्यों पड़ा है और इसलिए पड़ा है कि लोग फिर हलाक हो जाएं। हालांकि हमने तो हर तरह से कोशिश कर दी लेकिन तब भी पड़ा है, तो इसलिए पड़ा है तीसरी आयत में ताकि लोग हलाक हों। चौथी आयत में कौन पर्दा डाल कर रखता है, तो इस जहान के खुदा की बात हुई है और वो शैतान है इस जहान का खुदा। लेकिन खुशखबरी
کی روشنی کیا کرتی ہے؟ وہ زندگیوں میں یسوع مسیح کے جلال کو ظاہر کرتی ہے، اور جب وہ جلال زندگیوں میں پڑتا ہے تو پھر برکت آتی۔ 5ویں آیت میں ہم نے دیکھا کہ کئی لوگ اپنے حق میں منادی کرتے ہیں۔ اس کو ہم نے آپ کل کے ہفتے کے میسج کو دیکھ سکتے ہیں۔ اپنے حق میں منادی کرنے سے مراد ہے اپنی مشن کی، اپنی ذات کی، اپنی منادی کرتے، لیکن یہ منادی کوئی ٹھیک نہیں ہے۔ ٹھیک منادی وہ ہے جس منادی میں کوئی یسوع مسیح کو اپنا موضوع بنائے، اور وہ منادی ٹھیک ہے۔ پھر ہم نے یہ بھی دیکھا کہ اپنے حق میں بات کرنا جو ہے یہ اپنا وقت ضائع کرنا ہے، لیکن اگر کوئی یسوع مسیح خداوند کی بات کرتا ہے تو پھر یہ منادی ٹھیک ہے۔ آخر میں وہ کہتا ہے 5ویں آیت میں، یسوع کی خاطر تمہارے غلام بنے، یعنی انہوں نے اپنے آپ کو چھپا لیا، غلام کی صورت اختیار کر لی، تاکہ خدمت کو اپنے آپ کو، ہم خدمتوں کو اس نے پس منظر میں چھپا لیا، تاکہ کون ظاہر ہو جائے؟ صرف یسوع مسیح ظاہر ہو، لوگ یسوع کے قدموں میں آ سکیں۔ ہیلیلویا۔ آئے اب 6 آیت دیکھتے ہیں۔ آج 6 آیت سے ہم دیکھتے ہیں، تو تاکہ 6 آیت کمپلیٹ ہوگی تو آپ کو پتہ لگے گا کہ خداوند یسوع کی منادی کرنا، واضح منادی کرنا ہماری ذمہ داری ہے۔ تو آئے 6 آیت دیکھیں۔ یہاں پر پولس گناہگار کی تبدیلی کو کائنات کی ابتدا میں روشنی کی آمد کے مشابہ ٹھہراتا ہے۔ اب جیسے کائنات ابتدا میں، جیسے روشنی پیدائش کی کتاب میں جیسے کائنات کا آغاز بتایا گیا، بالکل گناہگار کی تبدیلی بھی وہ ویسے ہی ثابت کرتا ہے۔ ذرا پڑھیے 6 آیت اور انڈر لائن کریں، ہم کس پر غور کریں گے جی؟ 6 آیت۔ اس لیے کہ خدا ہی ہے جس نے فرمایا کہ تاریکی میں سے نور چمکے، اور وہی ہمارے دلوں میں چمکاتا ہے کہ خدا کے جلال کی پہچان کا نور یسوع مسیح کے چہرے سے جلوہ گر ہو۔ آمین۔ آئیں پہلی ذرا 2 چیزوں پر انڈر لائن کریں، دائرہ لگا لیجئے خدا پر۔ تاریکی میں سے نور چمکے، اس کو دائرہ لگا لیجئے، خدا کو دائرہ لگا لیجئے، اور وہی ہمارے دلوں میں چمکا ہے۔ پھر فرمایا پر دائرہ لگا لیجئے اور ہمارے دلوں میں چمکا ہے۔ پھر آگے ہم چلیں گے، پھر غور کریں گے۔ آئیں ذرا دیکھیے، اب جب یہاں لکھا ہے تاریکی میں سے نور چمکے، تو ابتدا میں خدا نے، آپ کو یاد ہوگا کہ حکم دیا تھا، جو مادی چیزوں کی کریشنز تھی اس میں سب سے پہلی چیز جو تھی وہ نور تھا۔ سب سے پہلی چیز کیا تھی؟ نور تھا۔ اور خدا نے کہا روشنی ہو جا، کہا تھا نا پیدائش کی کتاب 1 باب کی 3 آیت میں خدا نے کہا روشنی ہو جا، تو کیا ہو گئی؟ روشنی ہوگی۔ جب یہاں لکھا نا تاریکی میں سے نور چمکے، تو خدا نے کہا تھا روشنی ہو جا، تو کیا ہوگی؟ روشنی ہوگی۔ یہاں پولس کہہ رہا ہے، اب انڈر لائن کرے، خدا۔ پولس یہاں پر کہہ رہا ہے خدا، یعنی جس نے کائنات پیدا کرتے وقت کہا تھا، خدا نے کہا تھا نا، کیا کہا تھا؟ کہ نور ہو جائے، یعنی تاریکی میں نور چمکے۔ اب وہی ہمارے دلوں میں چمکا ہے، بولو ہیلیلویا۔ اب ڈیفرنٹ کیا ہے ذرا غور سے دیکھیے، یہ بہت خوبصورت بات ہے کہ پہلی تخلیق میں خدا نے فرمایا تھا، کیا فرمایا تھا؟ حکم دیا تھا کہ نور چمکے، تو پھر نور چمکنے لگا۔ نئی تخلیق میں وہ خود ہمارے دلوں میں چمکتا ہے، ہیلیلویا۔ ہوتے تو کیا سی کہ بھئی روشنی ہو جا، تو روشنی ہوگی، لیکن ہماری زندگی میں، ایک نئے مخلوق کی زندگی میں خدا یہ نہیں کہتا کہ نور ہو جا، بلکہ وہ خود ہمارے دلوں میں چمکنے لگتا ہے، ہیلیلویا۔ تو یہ فرق ہے، یہ کیسی شخصی بات ہے کہ پیدائش کی کتاب کے 1 باب کے پہلے حصے کے واقعات ان واقعات کی تصویر ہیں جو نئی تخلیق میں رونما ہوتے ہیں۔ خدا نے انسان کو اپنی اصل حالت میں بے گناہ خلق کیا تھا۔ جب خدا نے آدم کو بنایا تھا تو وہ بے گناہ بنایا تھا، مگر ہوا کیا کہ گناہ آ گیا، اور گناہ کے ساتھ ایک گہری تاریکی اس کی زندگی کے اندر آ گئی۔ پھر اس نے انجیل کی خوشخبری کی منادی کی جاتی ہے، تو پھر پتہ کیا ہوتا ہے؟ جب انجیل کی خوشخبری کی منادی کی جاتی تو دسو کی ہو ایسی کائنات کے شروع میں روشنی سے پہلے کیا ہوا تھا؟ کسی نے یاد ہے؟ گہراؤ تھا، گہراؤ کے اوپر اندھیرا تھا۔ بھائی آصف پہنچے پر بول نہیں پایا،
ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਪਾਣੀ की रूह उस पर पहुंच गए तो मैं क्या शायद अगली भी बोल ही दो, रूह जुम्बश करती थी। अब जब मुनादी करते हैं ना अंजील की, तो फिर ਇਹਦੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ रोशनी होए अंजील की मुनादी से रूहुल कुछ तारीखी और गुनाहगार तबाह हालत जैसे कायनात थी, इंसान की जिंदगी पर क्या करती है, रूहुल कुछ जुम्बश करने लगता है। जब रूहुल कुछ जुम्बश करने लगता है इंसान के दिलों पर, जिस तरह के पहली तख्लीक के वक्त खुदा की रूह गहराओं पर जुम्बश करती थी, तो अंजील की वाज़े मुनादी दिलों के ऊपर रूहुल कुछ जुम्बश करने लगता है। और जब जुम्बश करने लगता है फिर खुदा उस इंसान के दिल में रब्बा रखा शद्दा रबीरिया नूर पर कर चमकने लगता है। हालेलुया। और उसको दिखाता है कि तू खताकार गुनाहगार है, तुझे निजात दहिंदे की जरूरत है। वे नूर आता है तो कुछ नजर आता है ना। अब जब पहले मुनादी होती है, फिर मुनादी के जरिए रूह कुछ दिलों पर जुम्बश करता है। जब दिलों पर जुम्बश करता है तो खुदा नूर बनकर चमकता है। जब नूर बनकर चमकता है तो बंदा, मैं आपको बताता हूं 2 जगहों पर मैं आपको ये सीन दिखा सकता हूं। आपको याद होगा यशायाह की किताब के 6 बाब में जब उसके दिल पर रूह ने जुम्बश किया यशायाह की, तो नूर जब चमका तो उसको एहसास हो गया कि मैं नजिस तलब हूं। क्या हो गया, निजा। फिर पता लगा मैं तो गुनाहगार। और नए अहदनामे में आपको याद होगा जब पतरस की कश्ती जब मछलियों से भर गई है, जब उसके दिल पर रूह ने जुम्बश खाई और जब खुदावंद यस्सु का नूर उस पर चमका, तो उसे एहसास होने लगा, ओए मैं तो पापी हूं, मुझे निजात दहिंदे की जरूरत है। और वो अपने गुनाहों का इकरार करने लगा। जब अंजील की वाज़े मुनादी होती है तो रूहुल कुछ जुम्बश करता है, और जब रूहुल कुछ जुम्बश करता है तो खुदा अपनी रोशनी चमकाता है। और जब रोशनी चमकती है तब आदमी को जो पहला एहसास होता है अपने गुनाह का, और एक मुनज्जी की जरूरत उसे होती है और निजात दहिंदे की जरूरत महसूस करता है। तो पैदाइश की किताब में मादी मखलूकात का आगाज रोशनी से हुआ, उसी तरह रूहानी तख्लीक में भी होता है। खुदा हमारे दिलों में चमका। हालेलुया। खुदा हमारे दिलों में चमका, जैसे यशायाह की जिंदगी पर चमका, जैसे पतरस की जिंदगी पर चमका, और उसे एहसास हुआ अपने गुनाह। अच्छा, मैं एक और बात बता रहा था, पतरस की जिंदगी से एक और दफा है जब यीशु मुर्दों में से जी उठा, तो जब कश्ती पर जाहिर हुआ, जब उन्हें यह पता लगा कि ये खुदावंद है, तो पतरस ने पहले तो पटखा बांध लिया, नंगा था बाइबल कहती। फिर भी उसे और एहसास हुआ कि जेवी गल नहीं बनी, और वो पानी में डूब गया। मैं आपको बताऊं, जब किसी की जिंदगी में ठीक मुनादी आती है तो रूहुल कुद्स की जुम्बश आती है। जब रूहुल कुद्स की जुम्बश आती है तो खुदावन उसकी जिंदगी में रोशनी करता है, और जब रोशनी आती है तो उसे अपने गुनाहगार होने का एहसास होता है, और जब गुनाहगार होने का एहसास होता है तो फिर मुनज्जी के कफारे के सामने आता है आदमी, और उसके कफारे के खून के वसीला से आदमी पाक जिंदगी गुजारने लगता है। हालेलुया, हालेलुया। मुझे नहीं पता लोग इबादत को क्या कहते हैं, लोग तब्दील भी को क्या कहते हैं, लेकिन मुझे ये पता है कि जैसे खुदा ने एक वीरान और सुनसान और तबाह हालत जिंदगी को अपने नूर, अपनी जुम्बश से एक खूबसूरत कायनात बनाया, बिल्कुल वैसे ही आज भी जब मुनादी वाज़े मुनादी होती है, जिस मुनादी में अपना हक नहीं यीशु मसीह को ऊपर किया जाता है, यीशु मसीह की मुनादी की जाती है, जिसमें कोई आमेजिश नहीं होती, उसमें आप ये तरतीब देखेंगे कि खुदा की रूह अंजील की मुनादी के वसीला से रूह कुछ जुम्बश करेगा, खुदा जिंदगियों में नूर करेगा, नूर की तरह चमकेगा, और फिर उस पर उसका गुनाह और मुनज्जी की जरूरत का एहसास होगा, और वो सलीब के पास आकर खून के वसीला से क्या होगा, बच जाएगा। जैसे उसने कायनात को, उसी तरीके से वो आज गुनाहगार की जिंदगी में क्या हुआ है, खुदा हमारे दिलों में चमका है। ऐहो ही लिखा, ये अमल रूहुल कुद्स के वसीला से होता है। बोलो हालेलुया। उस तरह रूहानी जिंदगी शुरू हो जाती है। बोलो हालेलुया।
کاش ہماری منادیوں میں, ہماری چرچز میں, ہماری دعاؤں میں روح القدس جنبش کرنے لگے. میں آپ کو بتاؤں لوگ بدلنے لگیں گے. سو اس کے ساتھ ہی آیت واضح کرتی ہے. آگے ذرا خدا انڈر لائن کریں. خدا اچھا لکھا ہے ہمارے دلوں میں چمکا, لکھے نا ہمارے دلوں میں چمکا ہے. تو وضاحت یہ ہے آگے کیوں چمکا بھائی, تاکہ خدا کے جلال کی پہچان آئے کا نور یسوع مسیح کے چہرہ سے جلوہ گر ہو. سو اس بات سے معلوم ہوتا ہے, اس کو انڈر لائن کریں, اس بات سے معلوم ہوتا ہے کہ اس کا مقصد ہم کو خدا کے جلال کی پہچان دینا ہے, عطا کرنا ہے. خدا صرف پہچان عطا کرنے کے لیے ہمارے دلوں میں خالی جلال کی پہچان کو دینے کے لیے نہیں چمکتا, بلکہ اس لیے کہ ہمارے وسیلہ سے یہ پہچان دوسروں پر بھی چمکے. آئے ہائے ہائے, کیسی بات ہے کہ جب روح القدس جنبش کرتا ہے, جب انجیل کی منادی ہوتی ہے, روح القدس جنبش کرتا ہے اور خدا ہمارے دلوں میں چمکتا ہے, تو اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم کیا کریں, ہم خدا کے جلال کی پہچان کا نور, یسوع مسیح کے چہرہ کی پہچان کا نور اسی پہچان چودی ودی. اور صرف ودیے نا, پھر ایک کام اور ہوتا ہے, جس شخص کو, جس خاندان کو یسوع کی پہچان مل جاتی ہے, اگلا کام اس کی زندگی میں یہ ہوتا ہے, اس کے وسیلہ سے لوگوں کو بھی اس کی پہچان ملنا شروع ہو جاتی ہے. ہیلیلویا. تو یہ خدا کا کلام کرتا ہے, پہچان دوسروں صرف پہچان ملتی ہے, پھر وہی پہچان دوسروں پر بھی چمکنے لگتی ہے. سو ہم کو جو برکات حاصل ہے وہ ہم ہی پر ختم نہیں ہو جاتی, بلکہ ہم ان کو آگے پہنچانے کا وسیلہ بنتے ہیں. اچھا میں آپ کو برکت کو میں پہچاننے کا بائبل میں سے میں نے طریقہ سیکھا ہے. دیکھیں جو برکت صرف آپ کو برکت دیتی ہے, یاد رکھنا وہ خدا کی دی ہوئی برکت ہے. جو پہچان, جیسے پہچان ملتی ہے اور پھر آپ کے وسیلہ سے دوسروں کو پہچان ملتی ہے, تو پھر یہ مطلب ہے کہ خدا نے آپ کی زندگی میں کام کیا. اب برکت کی پہچان میں بتاؤں کہ خدا کی دی ہوئی برکت کی کیا پہچان ہے. اچھا جو برکت صرف آپ کو برکت دیتی ہے, میں نے کہا وہ خدا کی دی ہوئی برکت نہیں ہوتی. خدا کی دی برکت یہ ہوتی ہے کہ خدا آپ کو برکت دیتا ہے اور پھر آپ کے وسیلہ سے خدا دوسروں کو برکت دے رہا ہوتا ہے. بولو ہیلیلویا. اور یہاں سے پہچان ہوتی ہے کہ یہ خدا کی برکت ہے. میں نے لوگوں کو کھربوں پتی دیکھا ہے, کتنے پتی, کھربوں پتی دیکھا ہے, لیکن اپنے جوگے نے, کدے جوگے نے اپنی, یہ خدا کی برکت نہیں ہے. جب خدا نے یوسف کو برکت دی تو خدا نے ملکوں کو اس کے وسیلہ سے برکت دی. ہیلیلویا. جب ابراہیم کو برکت دی, انہوں نے کہا میں تجھے برکت دوں گا, تیرے وسیلہ سے تیری نسل کو برکت دوں گا, اور تو اور میں تیرے وسیلہ سے قوموں کو برکت دوں گا. ہیلیلویا. میں آپ کو بتاؤں جب خدا بلیس کرتا ہے تو پھر آپ جو ہے دوسروں کے لیے باعث برکت بنتے ہیں. بولو ہیلیلویا. آپ کائنات کی کوئی چیز اٹھا کر دیکھ لیں, خدا نے اس کو برکت دیا اور وہ دنیا کو برکت دے رہی ہوتی ہے. سورج دیکھ لیں, چاند دیکھ لیں, آپ سمندر دیکھ لیں, پانی دیکھ لیں, درخت دیکھ لیں, وہ دوسروں کو بلیس کر رہا تھا کیونکہ خدا نے اس کو بلیس کیا. یاد رکھیے جب خدا آپ کو بلیس کرے گا آپ تو بلیس ہوں گے ہی ہوں گے. بنیے دے گڑ دی طرح نہیں ہے کہ لوگ کہنے گڑ چھپا کے کھاؤ, نہ نہ نہ. کرسچن کو جب خدا برکت دیتا ہے تو پھر وہ برکت دوسروں کو بھی بلیس کرتی ہے. ہیلیلویا. لوگ چاہیں گے آپ سے ملنا, آپ سے بات کرنا, آپ کے پاس رہنا, آپ کی چھتر سایہ میں, کیونکہ آپ ان کے لیے باعث برکت ہوگی. ہیلیلویا. سو پاک کلام میں اس کی مثال خود پولوس کی زندگی سے ملتی ہے کہ ختم ہمارے تک ہی یہ پہچان, یہ برکت ختم نہیں ہو جاتی, بلکہ ہم ان کو آگے پہنچانے کا وسیلہ بنتے ہیں. تو کادی برکت ہے کہ آپ پہ اپنا ہی پورا پہ گیا ہے, یہ برکت. یہ برکت نہیں ہے کہ اپنا ہی پورا پہ جائے. برکت یہ ہے کہ خدا تجھے اتنی برکت دے گا. سنے جو بات میں کہنے لگا ہوں, بڑی خاص بات ہے. جب خدا تجھے برکت دے گا تے بوریاں دے اتو ڈکے گا. جب خدا تجھے برکت دے گا بورے پار جان گے تے اتو ڈکے گا. اور جدو خدا دی برکت نہیں ہے تو پھر پتہ کی ہوئے گا, بوریاں دے تھلو ڈکے گا. اچھا تھلو کیوں ڈکے گا؟ کیونکہ سوراخ ہے. جدو سوراخ ہے تے پائی جا تے گوائی جا, پائی جا تے گوائی جا, کمائی جا
تے मुकाई जा। लेकिन जब खुदा बरकत देगा थलो बोरा किए सिलिया तो भरी जाएगा, जो भरिया तो डुलेगा, तो जो डुलेगा तो थले कीड़े मकोड़े भी खाणगे हैं, गरीब भी खाएगा ते ताड़ी बरकत दे। तो अच्छा तू गिर जब भर गया तेरा, जो भर गया और इतना भर गया कि अब वो गिरने लगा तो फिर वो लोगों के काम आएगा। इसे कहते हैं खुदा की बरकत। सो पाक कलाम में इसकी मिसाल खुद पौलुस की जिंदगी है। दमिश्क की राह पर खुदा उस पर चमका। बोलो हालेलुया। इतनी तारीख जिंदगी थी शख्स की कि ये कलीसिया को सताने वाला था, लेकिन दमिश्क की राह पर रूह कुछ ने जुम्बश की और नूर उस पर चमका। तो उसको मालूम हो गया कि जिस हस्ती से मैं अदावत रखता था वो, और समझता था कि वो यहूदिया की एक कब्र में पड़ा हुआ है, एक कब्र में मदफून है, दरअसल वही जलाल का खुदावन है। हालेलुया। सो जलाल का खुदावन। हेलो, मैंने आपसे क्या कहा था कि आपको जलाल की पहचान मिलेगी। किसकी पहचान मिलेगी? देखिए, जब सच्ची मुनादी होगी, खालिश मुनादी होगी, जब अपने हक में मुनादी नहीं होगी, जब यीशु के हक में मुनादी होगी, तो फिर क्या होगा? तो रूह कुछ जुम्बश करेगा। जब रूह कुछ जुम्बश करेगा तो खुदा नूर बनकर चमकेगा। जब खुदावन नूर बनकर चमकेगा तो आदमी को अपने गुनाहगार होने का एहसास होगा। जब गुनाहगार होने का एहसास होगा तो उसे एक मुनज्जी की तलाश होगी। जब मुनज्जी की तलाश होगी तो तुम्हें एक पहचान मिलेगी कि इस जलाल का खुदावन, जलाल की पहचान मिलेगी। तो जब जलाल चमका तो उन्हें मिला पहचान कि ये जलाल कौन है। उन्हें पता लग गया। उन्हें क्या पाइया कौन है जलाल? तो उन्हें क्या, मैं यीशु जिसे तू सताता। अच्छा, उसने जब जलाल देखा तो वो दोपहर की धूप से बहुत ज्यादा चमकने वाला। तो उन्हें क्या पाइया कीड़ा जलाल है। उन्हें क्या, तू मुझे सताता है। उन्हें क्या, मैंने कब तुझे सताया? उसने कहा मैं उठे तारुफ यीशु ने कराया, यीशु नासरी यीशु। तो यानी कि ओ बड़ाई का बेटा, ओ सलीब ते लटकन वाला जिन्होंने तुसी समझिया खुरली च पैदा वाला नासरत दा, वही जलाल का खुदावंद है। हालेलुया। ए जेड़ा जलाल तेरे ते चमके ना, अज पहचान कर ले इस जलाल दी। इस जलाल की पहचान यीशु है। हालेलुया। तो आपको जलाल की पहचान मिलेगी। तनु मैं दसा की होएगा, फिर आपको यीशु की पहचान मिलेगी। आपको पहचान मिलेगी यीशु मुनज्जी है। आपको पहचान मिलेगी यीशु अव्वल है। आपको पहचान मिलेगी यीशु आकर है। आपको पहचान मिलेगी यीशु खुदा है। आपको पहचान मिलेगी यीशु आने वाला है। आपको पहचान मिलेगी यीशु मुर्दों में से जिंदा है। आपको पहचान मिलेगी एक आसमान को फाड़ कर आया है, आसमान को फाड़ कर जाएगा, आसमान को फाड़ कर आएगा, आसमान को फाड़ कर कलीसिया को अपने साथ ले जाएगा। हालेलुया। ये आपको पहचान मिलेगी। और यही पहचान पौलुस को मिली कि जलाल का खुदावंद कौन है? यीशु मसीह है। उसी दिन से फिर क्या हुआ? पौलुस खुदा की पहचान के नूर को फैलाने लगा। गली गली, ठा ठा, कूचे कूचे रुल गया यीशु दे नूर नू पहचान, क्योंकि वो नूर उसकी जिंदगी में जब आया तो फिर वो लोगों के लिए बाइस से बरकत हुआ। और ये नूर वो है जो यीशु मसीह के चेहरा से जलवागर होता है। हालेलुया। ऐसे लिखे ना थे, लिखे ताकि खुदा के जलाल की पहचान का नूर यीशु मसीह के चेहरा से जलवागर हो। ਜਿਹੜਾ पौलुस ते नूर पिया सी ना, ਉਹਦੇ चेहरा तो जलवा कर रहे। अरे मैं आपको बताऊं, मेरे और आपके चेहरे की रौनक यीशु के चेहरे की मार खाने से आई है। मेरे और आपकी निजात यीशु के मार खाने से आई है। मेरी और आपकी जिंदगी में रोशनी यीशु के चेहरे से आई है। हालेलुया। अब मैं बताऊं, हमारी जिंदगी में जलाल के बादशाह की रोशनी है। जब वो आई है तो पौलुस ने फिर उन्हें अपनी पूरी जिंदगी ला दी। अच्छा, एक जगह पर वो कंफ्यूज होता है, कहता की करा, कहता जी ते करदा कूच करके उत्ते चले जावा, बड़ा फायदा है जहान दे, पर कहता वे फिर मसीह की खातिर यहाँ रहूं, ताकि क्या करूं, जीना मेरे लिए क्या है, मसीह है, और मरना मेरे लिए नफा है। तो भाई मरे तो फिर तो काम फायदा ही फायदा हजूरी दे। लेकिन वो कहता है मैं जीना मेरे लिए मसीह है। तो फिर वो मसीह के नूर को क्या करता है, लोगों तक लेकर जाता है। आए चौथे बाब की
7वीं से 18वीं आयत, आप अपने ऊपर इस पर लिख भी सकते हैं, 7 से 18 आयत। इसमें हम देखेंगे कि मिट्टी का बर्तन और आसमानी मंजिल, मिट्टी का बर्तन और आसमानी खजाना। इसको जरा इन दोनों चीजों को हम अच्छे से देखेंगे, क्यों खुदावन ने खजाना मिट्टी के ही बर्तन में क्यों रखा। कभी कभी ऐसी बड़ी दुआवां च भी कह रहे हो, दस बता भी रहे होते हैं कि देखें और खुदा ने मिट्टी के बर्तनों में खजाना रखा, लेकिन कभी ये सवाल नहीं पैदा हुआ खुदावन तूने मिट्टी के बर्तनों में क्यों रखा, तूने शीशे के बर्तनों में क्यों नहीं रखा, तूने पीतल के बर्तनों में क्यों नहीं रखा, तूने चांदी के बर्तनों में क्यों नहीं रखा, तूने खुदावंद कीमती बर्तनों में उस खजाने को क्यों नहीं रखा। क्वेश्चन रेज होता है कि मिट्टी के बर्तनों में क्यों रखा। तो इसको हम देखेंगे। आए आज इसको शुरू कर लेते हैं और फिर 18वीं आयत तक हम इसी बात को रोज सीखेंगे। सो शुक्रगुजारी करते हैं कि पहली 6 आयत में हमने देखा कि कलाम की कैसी कुदरत है, हक के कलाम की कैसी कुदरत है कि वो आपको कहाँ तक मसीह के जलाल की रोशनी तक पहुँचा देती, पहचान तक पहुँचा देती, और उसके चेहरा से जो नूर जलवागर होता है उधर तक पहुँचा देती है। और मैंने और आपने अंजील की ऐसी मुनादी करनी है कि लोग इस लेवल पर आ जाएं। हालेलुया। सो आए अब देखें 7वीं आयत जरा पढ़िए। लेकिन हमारे पास ये खजाना मिट्टी के बर्तनों में, लेकिन हमारे पास ये खजाना मिट्टी के बर्तनों में। जी पूरी पढ़ दे बेटा। ताकि ये हद से ज्यादा कुदरत हमारी तरफ से नहीं बल्कि खुदा की तरफ से, ताकि ये हद से ज्यादा कुदरत हमारे तरफ से नहीं बल्कि खुदा की तरफ से मालूम हो। वाह वाह वाह, जवाब तो इतने ही मिल गए। आए जरा देखिए, अंडरलाइन कर लीजिए 2-3 चीजों को कि हम किस पर बात करेंगे। खजाने को दायरा लगा लीजिए और मिट्टी के बर्तनों को, इन दोनों को दायरा लगा लीजिए। और तीसरा लाइन जो है इस पर लगाएं, ताकि ये हद से ज्यादा कुदरत हमारे खुदावन से नहीं बल्कि हमारी तरफ से नहीं बल्कि खुदा की तरफ से मालूम हो। सो हर मसीह का फर्ज है कि खुशखबरी को साफ और आसान तरीके से पेश करे और मौजू अपना या अपनी जात ना रखे बल्कि मौजू यीशु मसीह रखे। सो इस मौजू पर बात करने के बाद अब पौलुस रसूल इंसानी वसीले को बताता है। आलाकार कौन है, आलाकार का बयान करता है, क्योंकि खुशखबरी गिरां कदर खजाना इंसानों ही के सपुर्द हुई है। यह जड़ी खुशखबरी है ना, ये अब बात करता है कि किन के सपुर्द हुई है, इसका आलाकार कौन है, और वो इंसान है। तो खजाने से क्या मुराद है, अंडरलाइन किया अपने आपने दायरा लगाया तो लिख लीजिए कि खजाने से मुराद है अंजील का पुरजलाल पैगाम, अंजील का पुरजलाल पैगाम। ए वे खजाना, अगर आप ठीक वाजे मुनादी करते हैं और अंजील का पुरजलाल पैगाम देते हैं, हालेलुया, ए फिर किसी खजाने तो कट नहीं है चर्च। और दूसरी बात किथे रखा हुआ है, मट्टी के बर्तनों से। मट्टी के बर्तन क्या है, ये मट्टी के बर्तन से मुराद है कमजोर और बेसबात इंसानी बदन। मट्टी के बर्तन, बेसबात इंसानी बदन, इन दोनों के दरमियान जो फर्क है बहुत ज्यादा और जबरदस्त फर्क है। एक तो बहुत ज्यादा फर्क है और एक बहुत जबरदस्त फर्क है। खुशखबरी एक बेशबहा हीरे की मानिंद है, बेशबहा हीरे की मानिंद खुशखबरी सुनाना, खुशखबरी रखना। अंजील बेशबहा हीरे की मानिंद है। इसको जिस पहलू भी घुमाया जाए इसकी चमक धमक खीरे की देती है। जरा गौर करें कि ऐसा बेशबहा हीरा ऐसे कमजोर नाजुक बर्तन में रखा गया है। खुदा ने क्यों मुकर्रर किया कि खजाना, ये खजाना मिट्टी के बर्तनों में रखे? क्यों खुदावन ने मुकर्रर किया, क्यों रखा जाए मिट्टी के बर्तनों में? क्वेश्चन ये है, सोने के क्यों नहीं, चांदी के क्यों नहीं, पीतल के क्यों नहीं? जवाब ये है, सुने जवाब, मैंने आपको कहा तो आयत के अंदर ही लिखा है। जवाब ये है, जरा गौर से सुनना, ताकि ये हद से ज्यादा कुदरत हमारी तरफ से नहीं बल्कि खुदा की तरफ से मालूम है। मिट्टी दे बर्तन की औकात के कुछ करे, ओदी ते अपनी कोई वैल्यू ही नहीं, टकेदा नहीं है। जदों कुदरत जाहिर होए ते बंदा सारा जलाल खुदावंद को दे, सारा जलाल अंजील को मिले। खुदा नहीं चाहता कि इंसानों की नजरें इंसानी आलाकार पर
جمی رہیں، بلکہ خدا کی قدرت اور عظمت کو لوگ تسلیم کریں، اور اس لیے وہ انجیل کے پیغام کو دانستہ کمزور بنین و انسان کے سپرد کرتا ہے۔ تمام حمد و ستائش اور جلال خالق کے لیے ہے، نہ کہ مخلوق کے لیے۔ بولو ہیلیلویا، تاکہ خداوند کو لوگ کیا کریں؟ جلال دیں۔ خدا کا ایک خادم ہے، جووٹ کہتا ہے، ذرا اس کی بات سن لیجئے، اس بات کو وہ بڑے اچھے سے اس آیت کو سمجھانے کے لیے وہ کوٹ کرتا ہے۔ وہ کہتا ہے، جب برتن خزانے کا جلال چھین لیتا ہے، جب برتن خزانے کا جلال چھین لیتا ہے یا زیورات کی نسبت ان کی صندوقچی کو زیادہ توجہ ملتی ہے تو کہیں نہ کہیں غلطی ضرور ہوتی ہے۔ اگر تصویر اپنے فریم کی نسبت دوسرا درجہ پاتی ہے، تصویر کیڑا درجہ پاندی ہے؟ دوسرا درجہ، تو بس سمجھو کام خراب ہو گیا۔ اور دعوت میں کھانے کا برتن خوراک کی جگہ لے لیتا ہے تو یقیناً اہمیت غلط چیز کو ملتی ہے۔ لوگ نے اپنی تصویر لائی ہوئے کہ لوگ بات کریں کہ بھی یہ میری تصویر کی تعریف کرے گا۔ لوگ کہتے ہیں تصویر دیکھ کے کہتے ہیں فریم کڈا سونا ہے، فریم کڈا سونا ہے، فریم، تے بندہ کہے گا مر جانی ہے، وہ مر جانے، منوں بھی ویخ وچ میں بھی لگا، تے کتنی بےزتی دی گل۔ تو یہی بات وہ جووٹ کہتا ہے کہ بلکہ ہماری طرف سے معلوم ہوتی ہے تو غلط چیز کو اہمیت ملتی ہے، اور اگر یہ حد سے زیادہ قدرت خدا کی نہیں بلکہ ہماری طرف سے معلوم ہوتی ہے تو مسیحی خدمت میں یقیناً مہلک خرابی ہے۔ اس قسم کی فضیلت لمحہ بھر میں اڑ جاتی ہے اور اس کا شاداب پودا تیزی سے مرجھا کر گمنامی میں چلا جاتا ہے۔ سو یہ آیت لکھتے وقت پولوس کے ذہن میں قاضیوں کا ایک باب ہے، 7واں باب قضات کی کتاب کا، تو وہاں درج ہے جدعون کے بارے میں۔ تو جدعون فوج کو کیسے لے کر جاتا ہے؟ نرسنگوں، خالی گھڑوں اور گھڑوں کے اندر جلتی مشلوں کے ساتھ مسلح کرتا ہے۔ اب تے بندے کیڑے چوندہ ہیں کتنے؟ 300 کتنے تھے؟ 32,000۔ ہاں، تے اس میں سے 300 اور برتن ویکھو تے جڑے لے او جانور کی طرح، کتوں کی طرح چپڑ چپڑ پانی پیندے سن۔ وہ بندہ کبھی ہے چتن گے، ہتھیار کوئی نہیں تھا، نرسنگے کڑیا دی آواز ہے مت وچی۔ جب آپ ایسے کمزور ہوتے ہیں اور جب اپنے آپ کو نہیں، تب جب انجیل ایسے قدرت سے کام کرتی ہے تو پھر کیا ہوا؟ مقرر اشارہ ملنے پر اس کے آدمیوں کو کھڑے توڑنے اور نرسنگے پھونکنے تھے۔ جیسے ہی کھڑے ٹوٹتے تو مشلوں کی چمک اور روشنی نمایاں ہو گئی اور دشمن پر ایک ہیبت طاری ہو گئی۔ انہوں نے سوچا کہ ہم پر ایک بڑے لشکر نے کیا کیا ہے؟ حملہ کیا ہے۔ جب جدعون کے آدمیوں کی تعداد صرف 300 تھی، جبکہ 300 تھی۔ اسی سبق میں کہ جس طرح سے واقعہ روشنی صرف اس وقت چمکی جب کھڑے توڑے گئے، تو اسی طرح جب انسانی اعلیٰ ہے، جب انسانی کمزور آدمی خداوند کے تابع رہ کر اور صرف اسی وقت ہمارے وسیلہ سے خوشخبری کا نور اپنی پوری آب و تاب کے ساتھ چمکتا ہے، جب ہم اس کے تابع ہو کر کمزور طور سے اس کے جلال کو ظاہر کرتے ہیں۔ تو سارا جلال کس کو ملتا ہے؟ یسوع کو۔ ہیلیلویا، ہیلیلویا۔ آئیں اپنے سروں کو جھکائیں، اپنی آنکھیں بند کریں اور آج کے کلام کے لیے دعا کریں۔ آج میرا خداوند تجھ مٹی کے برتن میں اپنا خزانہ رکھ کر اپنے نام کو جلال دے گا، اور بالکل ایسے ہی جیسے جدعون کے ساتھ کمزور کھڑوں اور نرسنگوں اور لوگوں کو رکھ کر اس نے اپنی روشنی چمکا کر لوگوں کو ہیبت ناک کر دیا، آج خداوند تجھ کمزور گھرانے کو چن کر اپنے جلال کے لیے استعمال کرے گا۔ کیس کا گھرانہ کمزور تھا، داؤد کا گھرانہ کمزور تھا، یوسف اپنے بھائیوں میں سب سے چھوٹا تھا۔ آئے آج آپ کو بھی خداوند اپنے جلال کے لیے استعمال کرے گا۔ آج تجھ مٹی کے برتن میں بھی قیمتی خزانہ رکھے گا۔ آئے اپنے سروں کو جھکائے، اپنی آنکھیں بند کریں اور بھائی آصف تاج کے ساتھ مل کر خدا کے حضور دعا کریں گے، شکر گزاری کریں گے آج کے لیے، آج کے لوگوں کے لیے، کلام کے لیے، آن لائن لوگوں کے لیے، پریئر ریکویسٹ کے لیے۔ آئیں خدا کے حضور دعا کریں۔ ہیلیلویا۔